जब से होश संभाला है उसने लोगों को करीब लाने का काम किया है, तहजीबों के मिलन की बात की है, संगम की बात की है, मज़ाहिब को करीब लाने की बात की है, नफरतें और गलतफहमियां दूर करने के लिए बहुत काम किया है। बहुत सी किताबें उनके, बहुत से सेमिनार आप उनके सुनिए, उनका जो पूरा डिस्कोर्स है, तो ये काम आसान नहीं होता है। जब आप मुख्तलिफ नजरियात के लोगों को एक प्लेटफॉर्म पर लाने की कोशिश करते हैं तो उसमें आपको हर तरफ से निशाना बनना पड़ता है। तो ऐसी एक शख्सियत हमारे बीच डॉक्टर ख्वाजा इफ्तिखार अहमद साहब की है, जो प्रेसिडेंट हैं इंटरफेयर हार्मनी फाउंडेशन ऑफ इंडिया के। मैं उनसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि आप तशरीफ लाएं और इजहार ख्याल फरमाएं। हमारे आज के मेहमान एजाजी हैं डॉक्टर ख्वाजा इफ्तिखार अहमद साहब, तशरीफ लाएं। प्रोफेसर अख्तर बासी साहब, जिनसे मेरा ताल्लुक अलीगढ़ के ज़माने से है, वो वहाँ मेरे सीनियर थे, हमारी यूनियन के सेक्रेटरी थे, और उनकी जो तकारीर होती थी वो हम सब लोगों में शोले की तरह काम करती थी। आज साहिब सर हैं, उनको सलाम तहसीन पेश करते हुए मैं आगे बढ़ता हूँ। जनाब जयशंकर गुप्ता जी, प्रेस क्लब ऑफ इंडिया के अध्यक्ष उमाकांत बखेरा जी, संजय जैन जी, शुएब रजा फातमी साहब, जावेद वारसी साहब, गुफरान साहब, जावेद रहमानी साहब, मुजफ्फरपुरी साहब के बड़े साहबजादे, उनके छोटे साहबजादे मुख्तार रहमानी, और तमाम लोग यहाँ जो बैठे हैं, उनका ताल्लुक प्रेस से है, मीडिया से है, सिविल सोसाइटी से है। मैं सबको अपने साथ में लेते हुए उस शख्स को खराज अकीदत पेश करना चाहता हूँ। इससे मेरा बड़ा देरीना ताल्लुक था। हर महीने में एक मरतबा मरहूम अतीक मुजफ्फरपुरी साहब मेरे घर तशरीफ लाते थे और 1 घंटा, 1.5 घंटा, 2 घंटा हालात हाज़िर में गुफ्तगू होती थी। ये बच्चे मेरी औलाद की तरह हैं। इन्होंने अपनी जाती जिंदगी में तमाम महरूमियों के बावजूद जिस तरह से अपने तालीम का सफर, अपनी जिंदगी का सफर, अपनी तरक्की का सफर, मुश्किलात पर किस तरह से काबू भी नहीं पाया जाता बल्कि उनको कैसे अबूर किया जाता है, ये बच्चे उसकी जिंदा मिसाल है। एक घर में जिसमें अमन फारिगुल बाली नहीं थी, मैं अच्छी तरह से वाकिफ हूं, लेकिन उसमें दोस्तों हौसला था, उसमें अज़्म था, उसमें थॉट प्रोसेस था, उसमें डिटर्मिनेशन था कि कम वॉट में एनीथिंग एंड एवरीथिंग इज पॉसिबल। नामुमकिन को मुमकिन बनाया जा सकता है। इसलिए नेक और सालेह औलाद अगर अपने वालिद के नक्श कदम पर चलकर उनसे 2 कदम आगे निकल जाए तो मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी कोई नेमत वालिदैन के लिए हो नहीं सकती। तो ये मेरा खराज अकीदत है अतीक मुजफ्फरपुरी साहब को अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए और उनके बच्चे तरक्की के जिस सफर पर रवा दवा हैं, इनको जिंदगी में और बुलंदियां नसीब हों और ये इसी तरह से आगे बढ़ते रहें। और मेरे बच्चे मुख्तार ने जो बात की है आज, उसने मैं समझता हूँ हर शख्स के दिल को छुआ होगा। उसकी तकरीर नहीं थी, उसके अंदर जो एहसास और जज्बा और जिसने उसको खड़ा करके यहाँ पहुंचाया, वो एक लिविंग मॉडल है, मॉड्यूल है कि कैसे आगे बढ़ा जा सकता है।
اس لیے میں کہنا چاہتا ہوں اور اس بچے کو بھی سلام تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں، اور اس کی جو آبیاری کی ہے جاوید رحمانی نے بڑے بھائی ہونے کی حیثیت سے باپ کا جو فرض ادا کیا ہے، میں اس کو بھی سلام تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ وہ نہ ہوتا تو یہ نہ ہوتے۔ اس سفر میں آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے چمن کے ہر پھول کو پھلنے کا اور پھولنے کا کیسے موقع دیا جاتا ہے، جو گھر کے اندر ہے وہ سماج میں کیسے باہر لایا جائے، اس کی آبیاری کا کہ یہ تربیت گاہ ہے، یہ چھوٹا سا خاندان اور یہ اس کے بچے اور نونہال۔ دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں، معین شاداب صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں، ایک پختہ شاعر ہیں، اچھا کلام کہتے ہیں، نباز ہیں، میں ان کو اینکر کی حیثیت سے کبھی نہیں دیکھتا، ایک فکر کی اس مخصوص سمت جس کی نمائندگی کرتے ہیں، میں اس میں آپ کو دیکھتا ہوں، اور اس حوالے سے آپ کو بھی سلام تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں۔ یہاں اگر کسی مجلس میں کوئی امام موجود ہو، میں امام کو کبھی امام نہیں کہتا، امام محترم کہتا ہوں۔ یہاں محب اللہ ندوی صاحب رضی اللہ علیہ دہلی کی نئی دہلی کی جامع مسجد کے امام ہیں، بڑی لائق شخصیت کے مالک ہیں، علم اور مطالعے کے اور مشاہدے کے اور تجزیے کے عالم ہیں۔ میں امام صاحب آپ کو بھی سلام تحسین پیش کرتا ہوں۔ مختصر سی بات، آپ نے جے شنکر گپتا صاحب کو سنا، میں آپ کی طرف رخ کر کے صرف ایک لائن بولتا ہوں، ابھی ہندوستان زندہ ہے۔ میں سمجھتا ہوں بات پوری ہو جاتی ہے سننے سے، مکمل۔ اب میں کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ آپ نے موضوع رکھا ہے آج کے ماحول میں صحافت کا کردار، رول آف جرنلزم ان پریزنٹ سیناریو۔ میں اس میں سے پریزنٹ سیناریو نکالتا ہوں وقتی طور پہ۔ رول آف جرنلزم، جرنلزم کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو ہمارے 4 پلر ہیں اسٹیٹ کے، فرسٹ از لیجسلیچر، قانون ساز ادارے، دوسرا بیوروکریسی انتظامیہ، سول سروس، جس کے ہاتھ میں راشٹر کی گورننس ہوتی ہے، اس کا چلانا ہوتا ہے، واچ ڈاگ، اس سے پہلے ان کے بیچ میں جوڈیشری ہوتی ہے، جہاں پر میں اپنی شکایت لے جاتا ہوں اور غلط کو صحیح کروانے کی جنگ لڑتا ہوں، اور اکثر جیت جاتا ہوں مگر کبھی کبھی ہار بھی جاتا ہوں۔ چوتھا، میں نے واچ ڈاگ کا لفظ استعمال کیا، میڈیا۔ میڈیا آنکھ بھی ہے، ناک بھی ہے، فکر بھی ہے، نظر بھی ہے، تنقید بھی ہے، جائزہ بھی ہے، تجزیہ بھی ہے، اور سمت کا طے کرنے والا بھی ہے۔ اور جملہ کہہ دوں کہ بڑے بڑوں کو ٹھیک کرنے والا بھی ہے۔ کردار کیا ہے؟ دیکھیے، کردار یہ ہے کہ اگر تھوڑی سی ہندی میں بھی بات کی جائے، کیونکہ یہاں مکس لیتے ہیں، اگر استھتی جٹل ہو جائے اور اس کی جٹلتا بڑھتی ہی چلی جائے تو 2 راستے ہوتے ہیں دوستوں۔ ایک راستہ ہوتا ہے پروٹیسٹ کا، غصے کا، لڑنے کا، جوجھنے کا، شکایت کا، اداروں میں جا کے لڑائی لڑنے کا، یہ سب ٹھیک ہے۔ میں اس سے الگ راستے میں یقین کرتا ہوں، اس سب سے اتفاق ہے میرا
इस पर कोई टीका टिप्पणी नहीं है। जो मैं जिस चीज को करता हूं समझता हूं, मैं उसकी बात आपसे करता हूं। पहली बात, अंग्रेजी में कहते हैं एक्सेस इज बैड, हिंदी में कहते हैं अति अच्छी नहीं होती, उर्दू में कहते हैं ज्यादती नुकसानदेह होती है। किसी भी चीज की अंदर हद से बढ़ जाना, नफरत हो जाए, मोहब्बत हो जाए, दोनों ज्यादा नहीं होनी चाहिए। जिंदगी इतदाल का नाम है, मिडिल पाथ को कभी छोड़ना नहीं चाहिए। हालात अगर सख्त हो जाए तो घबराना नहीं चाहिए। उसमें अपने जहन को, अपने कल्ब को, अपनी सोच को ठंडा रखिए, समझने पे ज्यादा तवज्जो दीजिए, गुस्से पे काबू रखिए। इस माहौल में जो चीज हम सबको परेशान कर रही है, जिस पर मैं बोल भी रहा हूं, लिख भी रहा हूं, और जिंदगी को उस रास्ते में चलाता भी रहा हूं, ख्वाजा इफ्तिखार अहमद इस देश की हकीकत है। जयशंकर गुप्ता इस देश की दूसरी हकीकत है। ये दो हकीकतें हैं। मैं अगर इससे इनकार करूं तो ये ऐसे है कि मैं चांद और सूरज की जो समतें हैं निकलने की, उससे इनकार करूं। रास्ता क्या है दोस्तों? जिस रास्ते पे इस वक्त देश चल रहा है, रास्ता क्या है? रास्ता एक है कि नंबर एक, मैं अपने दिल में, अपनी नफ्स में, अपने अंदर इस बात को जगह दूं कि जयशंकर गुप्ता मेरा भाई है, मेरा परिवार है, इसका दुख, इसका सुख मुझसे अलग नहीं है। और यही जज्बा जयशंकर गुप्ता के अंदर हो कि ख्वाजा साहब मेरे हैं, और मेरा और तेरा नहीं है इस बीच में। अगर राष्ट्र एक परिवार है जो है, तो मैं और तुम नहीं हो। छोटा भाई और बड़ा भाई जो लोग का इस्तेमाल करते हैं, मैं उसका कायल नहीं, मैं बराबरी का कायल। मैं और आप बिल्कुल बराबर हैं। जब मैं ये सोचने लगता हूं कि ये बड़े हैं और ये छोटे हैं, तो अपना यहीं से पैदा होता है। इस कॉम्प्लेक्स से, इस एहसास से बाहर निकलना होगा। ये वतन हमारा, ये मुल्क हमारा, इसके इदारे हमारे, इसकी लीडरशिप हमारी, इसकी संस्थाएं हमारी, सब हमारा है। जर्नलिज्म का, मीडिया का, जर्नलिस्ट का आज मसला क्या हो गया दोस्तों? जर्नलिस्ट्स are not left with journalism. मेरे जुमले को गौर से सुनिए। They are employees of an organization. सहाफत मुलाजमत में तब्दील हो गई। गलत कह रहा? और मुलाजमत में भी बेशतर मुलाजिम फ्रीलांसर है, या कॉन्ट्रैक्ट पे है, या एडहॉक है। स्टोरी लाते हैं तो कुछ मिल जाता है, अगर एक्सेप्ट हो जाए तब। रीडरशिप कम से कम होती जा रही है, पढ़ने का शौक कम से कम होता जा रहा है। गूगल ने, नेट ने, इंस्टाग्राम ने, लिंक्डइन ने, व्हाट्सएप ने, और अभी नई चीजें आ रही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को आप देखिए, दिमाग घूम जाता है। हमसे हमको छीन लिया है। कोई मजबूरी नहीं है दोस्तों कि आप इन्हीं से गवर्न हो, कोई मजबूरी नहीं है। जैसे मुख्तार बेटे ने कहा
کہ گھر میں اردو بولنے میں، پڑھنے میں، پڑھانے میں، اس سے جڑے رہنے میں اور اس کی کوکھ سے نکلنے والی تہذیب نے کسی چیز نے روک نہیں رکھا ہے. میں نے ہی انکل کی پرمپرا شروع کری ہے. سب انکل ہو گئے، نہ چچا بچے، نہ تایا بچے، نہ پھوپا بچے، نہ خالہ بچے، نہ خالو بچی، نہ ممانی بچی، کوئی نہیں بچا. نہ بوا بچی، نہ مامی بچی. کیا بچا؟ انکل آنٹی. کوئی کمپلشن ہے؟ لیکن میں ہمیشہ کہتا ہوں ٹیکنالوجی کے لیے، کیونکہ ٹیکنالوجی از دی لائف لائن آف ٹوڈے اینڈ ٹمارو، اس کو نہیں چھوڑنا ہے. لیکن ٹیکنالوجی میں سویلائزیشن اور سویلائزیشنل ویلیوز، ایتھوس، اس کی ڈیپتھ، اس کے پیرامیٹرز، یہ تو سیکریفائس ہو. اس لیے میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے جو آج کا سبجیکٹ رکھا، حالات کیسے بھی ہیں، مانا کہ فری لانس ہیں، مانا کہ ایڈ ہاک اور کانٹریکچل بیسس پہ آپ ہیں، لیکن دوستو قلم میں تلوار سے زیادہ طاقت ہوتی ہے. قلم ہر حال میں اور ہر حالت میں، یاد رکھیے، ضروری نہیں ہوتا کہ ہر بات کو کبھی کھل کے کہی جاتی ہے، کبھی ڈھک کے کہی جاتی ہے، کبھی مصلحت سے کہی جاتی ہے، کبھی اشاروں میں کہی جاتی ہے. پڑھے لکھے لوگ، دانشور لوگ اشارے کو بھی سمجھتے ہیں اور اشاریے کو بھی سمجھتے ہیں. اس لیے نہ صرف صحافی برادری کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے فرائض کو جتنی گنجائش ہو، یہ بالکل اس طرح ہے کہ مجھے حکم یہ ہے کہ میں مکمل مومن بن جاؤں، یعنی مجھ سے گناہ سرزد ہی نہ ہو، میں برائی کی طرف جاؤں ہی نہیں. یہ الٹیمیٹ ہے. الٹیمیٹ از لائک دی پریمبل آف دی انڈین کانسٹیٹیوشن، پولیٹیکل، سوشل، اکنامک جسٹس. منزل دور ہے، راستہ ہے، چلتے چلے جاؤ، چلتے چلے جاؤ، چلتے چلے جاؤ. اسی طرح سے یہ میدان ہے، آپ چلتے چلے جائیے. جتنی زمین آپ کو مل رہی ہے، اتنی گنجائش مل رہی ہے، اس کو یہ کہہ کر نہ چھوڑ دیجئے کہ زمین تنگ ہے. تنگ ہے تبھی تو چیلنج ہے، تنگ ہے تبھی تو اپارچونٹی ہے. میں اس جملے کو کہہ کے اپنی جگہ دوں گا. حالات کیسے بھی ہوں، میں یہ مانتا ہوں جب حالات بہت نرم ہو تب بھی، اور جب حالات بے انتہا سخت ہو تب بھی مزہ جب آتا ہے. سختی میں کام کرنے کا دوستو جو مزہ ہے وہ نرمی میں کام کرنے کا نہیں ہے. ظرف کا اور ضمیر کا اور نیت کا امتحان کب ہوتا ہے؟ تب ہوتا ہے جب درد جو ہے وہ سینے میں بیٹھ جاتا ہے اور عقل اور دماغ اور ہاتھ اور پیر اس کو ٹھیک کرنے میں لگ جاتے ہیں. بہت بہت شکریہ. جرنلسٹ ہیں اور ماسٹر زاہد صاحب اور بھی بہت سے لوگوں کو میں دیکھ رہا ہوں پیچھے اقبال بھائی بیٹھے ہیں. ایک بڑی تعداد میں مختلف ذرائع کے جو مختلف زبان ہیں ان کے صحافی، الیکٹرانک اور جرنلزم، پریس کے لوگ بیٹھے ہیں. کشمیر شمائل صاحبہ بیٹھی ہیں، سگا ڈیجیٹل سے ان کا تعلق ہے. تو بس اب آخر میں